मुल्क में तवानाई की बचत के इक़दामात। मुल्क भर में बाजार रात 8:30 बजे बंद करने पर तमाम सूबों का उसूली इत्तेफाक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत कौमी इक़्तिसादी काउंसिल का इजलास। बलूचिस्तान, सिंध और पंजाब के वज़राए आला की शिरकत। वज़राए आला ने तवानाई के बहरान से निमटने के लिए हुकूमती इक़दामात को सराहा। हुकूमत के इस फैसले को, जो हुकूमत ने 8 बजे दुकानें बंद करने का, कारोबार बंद करने का ऐलान किया है, हम इसको टोटली तौर पे मुस्तरद करते हैं। इसको किसी सूरत हम नहीं मानते हैं। पूरे मुल्क के 1 करोड़ ताजिर हैं, वो पहले ही बड़ी मुश्किल में है, पहले ही कारोबार करने वाले हैं, वो तबाह होकर रह गए हैं। हुकूमत इस फैसले को फौरन वापस ले। ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजिरान ने कारोबार जल्दी बंद करने की तजवीज मुस्तरद कर दी। अजमल बलोच कहते हैं जल्दी दुकानें बंद करने से कारोबार तबाह हो जाएगा। महंगाई ने पहले ही परेशान कर रखा है। इस्लामाबाद में रात 10 बजे शादी हॉल्स बंद करने का फैसला। शादी की तकरीबात में सिर्फ 1 डिश की इजाजत होगी। दफा 144 नाफिज। डिप्टी कमिश्नर के मुताबिक अहकामात की खिलाफ वर्जी पर गिरफ्तारियां होंगी। शादी हॉल्स मालकान ने हुकूमती इक़दाम को मुस्तरद कर दिया। वज़ीर आज़म ने बरामदी सनतों के खाम माल में टैक्स खत्म करने की हिदायत कर दी। मुख्तलिफ सेक्टर्स में सरमायाकारी बढ़ाने के लिए टास्क फोर्स बनाने की हिदायत। शहबाज शरीफ का कहना है कि तारीख में पहली मर्तबा पॉलिसियों के तसलसल की बात की। मुल्क की मईशत और आम आदमी की फलाह सियासत से बालातर है। आर्मी चीफ का कहना है कि पाकिस्तान की सालमियत और खुदमुख्तारी का तहफ़्फ़ुज़ मुक़द्दस फरीदा है। मुल्की दिफा के लिए अपनी जिम्मेदारियों से आगाह हैं। आर्मी चीफ की ज़ेर सदारत फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने ऑपरेशन रद्दुल फसाद की पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार किया। मलका बरतानिया की ताजपोशी के 70 साल मुकम्मल होने पर तकरीब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी तकरीब में शरीक। खिताब में कहा, बरतानिया में मुकीम पाकिस्तानी कम्युनिटी की खिदमात को सराहते हैं। बरतानिया के साथ ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए पुरअज़्म है। हमने आजादी तहरीक पे पूरा जोर लगाना है। मैं इंशाल्लाह चंद दिनों में डेट देने लगा हूं और ये ज्यादा देर नहीं है, मैं आपको भी कॉल दूंगा। इस मुल्क की तारीख का इंशाल्लाह सबसे बड़ा हम एक एहतजाजी प्रोटेस्ट करेंगे। तारीख पर तारीख। इमरान खान ने एहतजाज की तारीख के लिए फिर चंद रोज का कह दिया। कहते हैं किसी को इलेक्शन कमीशन पर एतमाद नहीं। हल्का बंदियों पर बहुत शिकायत आ रही हैं। PTI के नेशनल काउंसिल इजलास से खिताब में कहा, खानदानी पार्टियों की वजह से जमहूरियत परवान नहीं चढ़ी। अपना चेयरमैन नैब लगवा कर ये अपने केसेस खत्म करवाएंगे। मस्जिद नबवी में शोर शराबे का मामला। मदीना मुनव्वरा की अदालत ने पाकिस्तानी शहरी मोहम्मद ताहिर को 3 साल कैद और 10,000 रियाल जुर्माने की सजा सुना दी। इस केस में 5 पाकिस्तानी शहरी गिरफ्तार है। दुआ ज़हरा जिसके साथ जाना चाहती है जा सकती है। सिंध हाई कोर्ट ने महफूज फैसला सुना दिया। रिमार्क्स दिए कि लड़की के बयान हल्फी और दीगर शवाहिद की रोशनी में अगवा का मुकदमा नहीं बनता। तफ्तीशी अफसर को केस का ज़िमनी चालान जमा कराने का हुक्म। ट्रायल कोर्ट में कार्रवाई जारी रखने की भी हिदायत। दुआ ज़हरा की बाजियाबी से मुतालिक दरखास्त निपटा दी गई। हाई कोर्ट में दिल खराश मनाजिर। दुआ ज़हरा वापस आ जाओ, वालिदैन सदाएं लगाते रहे। सख्त सिक्योरिटी हिसार में दुआ ज़हरा की अदालत में पेशी। वालिदैन का कहना है कि 5 मिनट के लिए बेटी से मुलाकात कराई गई। दुआ ज़हरा ने दूसरा बयान देने की हामी भर ली। मेरी बेटी मान गई थी, बयान देने लगी थी और ये लोग लेके भाग गए। जज साहब ने अपने चैम्बर के अंदर हमें मिलने का मौका दिया। सिर्फ 5 मिनट के लिए वहाँ पे मुलाकात करवाई की पुलिस ने। मैंने बच्ची से प्यार से उससे बात की, बच्ची मानी। उसने कहा ठीक है, जज साहब के सामने जाके बोलती हूँ। पीपल्स पार्टी की रहनुमा शहला रजा ने दुआ ज़हरा की मेडिकल रिपोर्ट पर एतराज उठा दिया।
کہا پولیس کے سینئر سرجن سے میڈیکل کرانے کا کہا گیا تھا، لیکن رپورٹ جونیئر سطح کے MLO نے تیار کی، رپورٹ پر دستخط بھی کسی اور کے ہیں۔ الیکشن کمیشن میں PTI فارن فنڈنگ کیس کی سماعت، چیف الیکشن کمشنر نے کہا بریفنگ سے کمیشن پر بہت سی چیزیں واضح ہوئی۔ ممبر سندھ نثار درانی نے کہا کہ برطانیہ سے ڈونرز کے نام عجیب ہے، ایسے نام کبھی نہیں سنے، مزید سماعت منگل کو ہوگی۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی کے اجلاس میں شہباز گل کی اہلیہ سے متعلق ایجنڈا آئٹم پر ہنگامہ، کمیٹی چیئرمین افنان اللہ اور PTI رہنما شبلی فراز میں جھڑپ، دونوں کے ایک دوسرے پر سنگین الزامات، ہنگامہ آرائی کے باعث پارلیمنٹ کی سیکورٹی اہلکار کمیٹی روم پہنچ گئے۔ وفاقی کابینہ میں مزید 4 معاونین خصوصی شامل، جنید انور، حافظ عبد الکریم، شیخ فیاض الدین اور روبینہ خورشید شامل۔ معاونین کا عہدہ وزیر مملکت کے برابر ہوگا۔ محمد جنید انوار وزیر اعظم شکایات سیل کے سربراہ ہوں گے۔ شیخ فیاض الدین کو جنوبی پنجاب کا کوآرڈینیٹر مقرر کیا گیا ہے۔ خیبر پختونخوا کے سالانہ ترقیاتی پروگرام کے لیے 370 ارب کی تجویز، بندوبستی اضلاع کے لیے 175 ارب اور ڈسٹرکٹ ADP کے لیے 37 ارب مختص کیے جائیں گے۔ قبائلی اضلاع کے سالانہ ترقیاتی پروگرام کے لیے 24 ارب روپے کی تجویز۔ عالمی بینک نے پاکستان کو 25 کروڑ 80 لاکھ ڈالرز کی منظوری دے دی۔ اعلامیے کے مطابق یہ رقم پاکستان میں بنیادی صحت کے نظام میں بہتری کے لیے خرچ ہوگی۔ بلوچستان میں قلعہ سیف اللہ کے قریب مسافر وین کھائی میں جا گری، جاں بحق افراد کی تعداد 22 ہو گئی، مرنے والوں میں 5 خواتین اور 5 بچے بھی شامل، لاشوں اور ایک زخمی بچے کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پنجاب کے شہر راجن پور میں نام نہاد غیرت کے نام پر لڑکا اور لڑکی قتل، ملزمان نے لاشیں دریا میں بہا دی، پولیس اور ریسکیو ٹیموں نے لاشوں کی تلاش شروع کر دی۔ حافظ آباد میں ایک شخص نے بیوی اور ساس کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ شیخوپورہ میں گجراوالا روڈ پر گھات لگائے مسلح افراد کی کار پر فائرنگ، گاڑی میں سوار 4 افراد جاں بحق، لاشیں اسپتال منتقل کر دی گئی۔ کراچی کے عوام اسٹریٹ کرمنلز کے رحم و کرم پر، رواں سال کے پہلے 5 ماہ میں اسٹریٹ کرائم کا ریکارڈ ٹوٹ گیا۔ چھینا چھپٹی، چوری اور ڈکیتی کی 35,000 سے زائد وارداتیں رپورٹ، ایک دن میں وارداتوں کی اوسط 235 ریکارڈ۔ ڈاکوؤں کی فائرنگ سے متعدد شہری جان گنوا چکے ہیں۔ لاہور کے علاقے مسلم ٹاؤن میں طلبہ کی ہلڑ بازی، سڑک بلاک کر دی، ایک طالب علم اسلحے کی نمائش کرتا رہا، پولیس نے 2 طلبہ کو گرفتار کر لیا۔ بھبر آزاد کشمیر کے سیاحتی مقام جنڈی چوترا کے جنگلات میں آگ لگ گئے، فائر بریگیڈ کے اہلکار آگ پر قابو پانے میں مصروف۔ بہاول پور میں کراچی موڑ بائی پاس کے قریب بھی جنگل میں آتشزد کی، قیمتی درخت جل گئے۔ مارگلا کے پہاڑوں پر درختوں کو آگ لگانے کا الزام، اسلام آباد ہائی کورٹ نے ٹک ٹاکر نوشین عرف ڈولی کی ضمانت منظور کر لی۔ عدالت نے استفسار کیا کہ آگ سے درختوں کا کتنی مالیت کا نقصان ہوا، پولیس نے کہا نقصان کا بھی تخمینہ نہیں لگایا گیا۔ وفاقی حکومت کی طرف سے خیبر پختونخوا میں سستے آٹے کی فراہمی، عوام کو آٹا 40 روپے فی کلو میں دستیاب۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کہتی ہے خیبر پختونخوا میں موبائل یوٹیلیٹی سٹورز نے کام شروع کر دیا ہے۔ ایبٹ آباد اور پشاور میں آٹے کے 50,000 تھیلے فروخت ہوئے۔ کراچی سے پہلی حج پرواز 291 عازمین کو لے کر مدینہ منورہ روانہ، قومی ایئر لائن سے اب تک 2000 سے زائد عازمین کو سعودی عرب پہنچایا جا چکا ہے۔ قبل از حج آپریشن 3 جولائی کو اختتام پذیر ہوگا۔ توہین رسالت کے خلاف بھارت میں مسلمانوں کا احتجاج جاری، بھارتی پولیس نے مسلمانوں کے خلاف اشتعال انگیز بیانات پر BJP کے یوتھ لیڈر ہرشت شری واستو کو گرفتار کر لیا۔